बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द ब्लैंक पेज ऑफिशियल में आपको खुशामदीद कहते हैं। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। बांग्लादेश के अंदर 2009 से लेके 14-15 साल हो गए अवामी लीग की हुकूमत है और इनके ऊपर इल्ज़ामात लगते रहते हैं कि ये इलेक्शंस के अंदर जो है वो कुछ ज़्यादा शफाफियत नहीं लेकर आते, यानी फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होते। ख़ास तौर पर जो 2 इलेक्शंस पिछले हुए हैं, 2009 वाला जो इलेक्शन था ना, वो जो थर्ड इलेक्शन पहले वाला जिसकी वजह से ये गवर्नमेंट में आए थे, उसके बारे में माना जाता है कि वो ज़रूर फ्री एंड फेयर था, लेकिन उसके बाद जो हुए, ख़ास तौर पर जो लास्ट आखिरी इलेक्शन हुआ था, वो इंतहाई कंट्रोवर्शियल रहे हैं इस बार। लेकिन ये हुआ है कि अमेरिका अवामी लीग के पीछे हाथ धो के पड़ा हुआ है और अमेरिकन जो है वो बहुत ज़्यादा दबाव इनके ऊपर डाल रहे हैं कि आप फ्री एंड फेयर इलेक्शंस कराएं। अब देखते हैं कि वो करवाते हैं या नहीं करवाते, लेकिन इंडिया काफ़ी ज़्यादा एक्टिव था कि वो अवामी लीग और अमेरिका के दरमियान, क्योंकि इंडिया के रिलेशंस बहुत ज़बरदस्त हैं अवामी लीग के साथ भी, अमेरिका के साथ भी, तो ये बीच में मीडिएटर का रोल प्ले कर रहे थे काफ़ी अरसे से लेके। सारी तवज्जो इस बात पे थी कि मोदी जो अमेरिका जा रहा है, तो अमेरिका में क्या मोदी बात करेगा बाइडेन से शेख हसीना के बारे में, और ये जो अवामी लीग के साथ उनके ताल्लुकात बिगड़े हैं उनको ठीक करने के हवाले से क्या वो बात करेगा या नहीं करेगा, इस पे सबकी नज़रें थी। अब मोदी वहाँ गया, मोदी को बड़ा शानदार प्रोटोकॉल भी मिला, मोदी ने सब कुछ वहाँ पर सारी बातें की, अपनी पॉलिटिकल जो उसकी मजबूरियाँ थी या पॉलिटिकल इंटरेस्ट अपने जो थे वो सारे उन्होंने अचीव कर लिए इस दौरे के अंदर, क्योंकि वाइट हाउस का जो एलामिया आया है उसके अंदर पाकिस्तान के बारे में काफ़ी कुछ कहा गया है, और फिर ये जो कश्मीर के अंदर जो रेजिस्टेंस ग्रुप्स हैं उनके बारे में काफ़ी कुछ कहा गया। यही तो मोदी चाहता था। मोदी को अगले इलेक्शंस में इन चीज़ों के हवाले से काफ़ी फ़ायदा होगा। मोदी अपनी पब्लिक को बताएगा कि अमेरिका मेरे साथ है, और अमेरिका से आप देखिए कि ये जो रेजिस्टेंस ग्रुप्स हैं कश्मीर के, जिनको वो पाकिस्तान से लिंक कर रहे होते हैं, इसके बारे में वो कहेगा कि हमें कामयाबी हासिल हुई है, वेस्ट पूरा हमारे साथ है। लेकिन बांग्लादेश के हवाले से कोई ख़ास बातचीत वहाँ पर नहीं हुई है। अभी तक की जो रिपोर्ट्स हैं वो रिपोर्ट्स ये बता रही हैं कि बांग्लादेश के हवाले से बाइडेन और मोदी के दरमियान कोई ख़ास बातचीत वहाँ पर हुई नहीं है। अब ये सेटबैक है मेरे हिसाब से अवामी लीग के लिए, एक बड़ा सेटबैक है, क्योंकि वो ये समझ रहे थे कि मोदी का इतना बड़ा दौरा है तो उसके अंदर कुछ बातचीत होगी, टेंशन डिफ्यूज़ कराने के हवाले से कोई बड़ा रोल वो प्ले करेंगे, लेकिन कुछ भी वहाँ पर नहीं हुआ इस हवाले से। इससे पहले ज़रूर इंडियन जो NSA है ना, उसने अपने अमेरिकन काउंटर पार्ट के साथ बातचीत ज़रूर की है, बांग्लादेश का मुद्दा डिस्कस किया है अजीत डोवाल ने, और अमेरिकन जो NSA जैक सुलिवान है उन्होंने ज़रूर डिस्कस किया है, और अजीत डोवाल ने उनको ये समझाने की कोशिश की है कि अगर आपका इन्फ्लुएंस कम हुआ शेख हसीना के ऊपर और हमारा इन्फ्लुएंस कम हुआ तो जो दूसरे ग्रुप्स हैं, जो दूसरी पार्टियां हैं, वो काबिल भरोसा नहीं है, और वो जो है ज़्यादा यूँ समझें कि जो विरोधी कैंप है उसकी तरफ होंगे, इसीलिए शेख हसीना का वहाँ पावर में रहना ज़रूरी है। लेकिन यूँ लग रहा है कि अमेरिकन्स ने उनकी भी बात को शायद सीरियसली नहीं लिया और इग्नोर किया हुआ है। तो ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग पॉलिटिकल सिनारियो यहाँ पर डेवलप होना शुरू हो चुका है कि अमेरिका जो है वो किसी सूरत कोई रिलैक्सेशन देने को तैयार नहीं है, जबकि इंडिया जो है वो हर हाल में वहाँ पर अवामी लीग की सरकार को पावर में देखना चाहते हैं। अब देखिए, ये बांग्लादेश के हवाले से सिर्फ अमेरिका की पॉलिसी इस तरह से नहीं है, पाकिस्तान के हवाले से भी आप देखिए ना। इमरान खान जो है, इमरान खान को जब निकाला गया तो इल्ज़ाम किस पे लगाया इमरान खान ने? अमेरिका के ऊपर। उन्होंने मेरा जो हुकूमत है वो धड़म तख्ता किया है। लेकिन मौजूदा जो पाकिस्तान के अंदर रिजीम है या सेटअप है 13-14 पार्टियों का, उसकी भी ज़रा आप देखिए, वहाँ पर दाल नहीं गल रही ना अमेरिका के अंदर। उन्होंने जो स्टेटमेंट जारी की है वाइट हाउस ने, तो पाकिस्तान को उसमें बुरी तरह से उन्होंने क्रिटिसाइज किया है कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। ये सारी चीज़ें क्या शो करती हैं? ये सारी चीज़ें शो करती हैं कि मौजूदा जो पाकिस्तानी सेटअप है उनके भी अच्छे ताल्लुकात नहीं अमेरिका के साथ। अगर अच्छे ताल्लुकात होते तो अमेरिका कुछ ना कुछ बैलेंसिंग कुछ लाइनें डाल देता है कश्मीर के हवाले से, या इंडिया के अंदर जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस हो रही हैं उस हवाले से, लेकिन वो तो नहीं था उसके अंदर। पाकिस्तान का जिक्र ज़रूर था। तो इमरान खान हो या अपोजिशन हो, दोनों के साथ अमेरिका अपने जो ताल्लुकात है वो ख़राब करके बैठा हुआ है। तो बांग्लादेश के अंदर भी अगर वो शेख हसीना के बारे में सख्त मौक़िफ़ अख्तियार कर रहे हैं, इसमें हैरत की कोई बात नहीं। यही चीज़ें पाकिस्तान के अंदर वो कर चुके हैं, वो खुद को असर्ट कर रहे हैं असल में रीजन के अंदर, सीधी सी बात है, वो खुद को असर्ट कर रहे हैं। और जो मुल्क उनके लाइन पे नहीं आ रहा, ये उनके ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं। ये नई प्रेशर टेक्टिक है उनकी। अब देखिए, मोदी से बड़ा और इंडिया से ज़्यादा
ہیومن رائٹس کی وائلیشنز کہاں ہو رہی ہیں اس وقت بھی؟ اگر آپ دنیا میں دیکھیں تو یوکرین میں ہو رہی ہے، دوسرا یہاں پہ ہو رہی ہے، منی پور کے اندر سول وار چل رہی ہے نا، 60,000 سے زیادہ لوگ ڈسپلیسڈ ہیں، اور کشمیر کے اندر آپ کے سامنے سچویشن ہے، اس سے زیادہ ہیومن رائٹس کی وائلیشنز کہاں پر ہیں؟ یعنی یہ 2-3 جگہ ہیں، یوکرین کے اندر ہو رہی ہے، انڈیا کے اندر، اور وہ جو مڈل ایسٹ میں فلسطین کے اندر ہو رہی ہے۔ لیکن مودی کو اسٹیٹ ڈنر دیا جا رہا ہے۔ اب دیکھیے نا، ہیومن رائٹس کا تو غبارے سے ہوا نکلی ہوئی ہے، جس پہ ان کو فائدہ ہوتا ہے نا، جو ملک ان کو فائدہ دے رہا ہوتا ہے، یہ ان کو یوں سمجھے کہ پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ جو ملک ان کی بات نہیں مانتا تو یہ ان کو پھر اسی طرح سے سائیڈ لائن کر رہے ہوتے ہیں۔ پاکستان کو انہوں نے اس وقت جو ہے وہ تھوڑا سا سائیڈ لائن کیا ہوا ہے۔ یہ جو وائٹ ہاؤس کا اعلامیہ آیا ہے نا، اس کو پڑھ کر یوں ہی لگ رہا ہے، لیکن پاکستان کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیٹ می میک اٹ ویری کلیئر، یہ گیپ چھوڑ رہے ہیں۔ اصل میں انہوں نے یہی مسٹیکس مڈل ایسٹ کے اندر ریپیٹ کی ہوئی ہیں۔ مڈل ایسٹ کے اندر سالوں تک انہوں نے بے وقوفانہ پالیسیز اڈاپٹ کر کے رکھی۔ ایران کے ساتھ انہوں نے پھڈا رکھا، اسرائیل کو خوش کرنے کے لیے پھڈا رکھا انہوں نے۔ آخر میں کیا ہوا؟ سلولی ایران جو ہے وہ ڈائیورٹ ہوتا چلا گیا رشیا کی طرف۔ اب رشیا اور ایران کے تعلقات ہسٹوریکلی میں آپ کو بتاؤں، جیسے انڈیا پاکستان ہے نا، رشیا اور ایران ایسے تھے پہلے کسی دور میں۔ سلطنت جو ایران ہے، سلطنت فارس اور سلطنت رشیا کے درمیان جنگیں ہوا کرتی تھیں۔ ہسٹوریکلی ان کے درمیان مسئلے خراب تھے، اور اس کے بعد بھی ایون جب انقلاب آ گیا ایران کا تو کوئی اچھے ریلیشنز نہیں تھے کمیونسٹوں کے درمیان سوویت یونین میں، اور اس کے بعد بھی اچھے ریلیشنز نہیں تھے رشیا کی اور ان کے ایرانیوں کے۔ لیکن امریکہ کی حد سے زیادہ سختی کی وجہ سے ایران کے پاس کوئی آپشن تھا ہی نہیں، وہ رشیا سے زیادہ کلوز ہوتے چلے گئے اور پھر چائنا سے کلوز ہوتے چلے گئے۔ امریکنز نے گیپ چھوڑا، اس گیپ کو چائنا رشیا نے فل کیا۔ یہاں پر امریکہ گیپ چھوڑ رہا ہے بنیادی طور پر، پاکستان کے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں انڈیا کو خوش کرنے کے لیے، کیونکہ ان کو انڈیا کی ضرورت ہے اگینسٹ چائنا۔ لیکن بنگلہ دیش پر دباؤ وہ اس حوالے سے ڈال رہے ہیں کیونکہ بنگلہ دیش کو وہ چاہ رہے ہیں کہ بے آف بنگال کے اندر امریکن ڈیزائنز کو وہ ذرا امپلیمنٹ کریں، جو کہ بنگلہ دیش کر نہیں سکتا۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر بنگلہ دیش کے اندر شیخ حسینہ کی جگہ پہ کوئی دوسری گورنمنٹ بھی آ جائے، مطلب BNP ہی آ جائے یا ان کے اتحادی جو بھی آ جائے XYZ، جو امریکہ چاہتا ہے نا وہ نہیں کر سکتا بنگلہ دیش۔ آپ کے اگر معاہدے ہیں ایک ملک کے ساتھ، آپ ہیویلی ڈیپینڈنٹ ہے اس ملک کے اوپر، آپ امپورٹ سب سے زیادہ وہاں سے کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ راتوں رات بنگلہ دیش پالیسی بالکل یو ٹرن لے کے شفٹ کر کے اور ان کو ویلکم کرے گا کہ آئیے آپ جو بولیں گے وہی ہوگا بے آف بنگال میں؟ اٹس ناٹ پاسبل۔ سارا انفلوئنس کا گیم ہے۔ کوئی اگر انالسٹ یہ سمجھ رہا ہے بنگلہ دیش کے اندر کہ امریکہ کو کوئی ہیومن رائٹس کا کوئی بہت بڑا درد جگہ ہے اور وہ ہیومن رائٹس کی بات کر رہے ہیں، وہ شیخ حسینہ کی جو گورنمنٹ ہے نا وہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن کر رہی ہے اسی لیے ان کے خلاف ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ جیو پولیٹیکل گیمز ہیں۔ اگر جیو پولیٹیکل گیمز نہیں ہوتی نا، اگر واقعی وہ سیریس ہوتے تو سب سے پہلے مودی کے اوپر سینکشنز لگاتے ہیومن رائٹس کے حوالے سے۔ تو یہ صرف سلیکٹڈ سینکشنز لگا رہے ہیں اور سلیکٹڈ پالیسیز رکھ رہے ہیں۔ دی آبجیکٹو از ٹو کنٹین چائنا اینڈ ٹو کمپیٹ چائنا۔ کنفلکٹ میں انوالو نہیں ہو رہے، کمپٹیشن میں ضرور انوالو ہو رہے ہیں۔ اس کمپٹیشن کے اندر جو ملک ان کے ساتھ کوآپریٹ کر رہا ہے یہ اس کے ساتھ اچھے ہیں، جو ملک ان کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کر رہا یہ ان کے ساتھ اچھے نہیں ہیں۔ بائیڈن سرکار کی پالیسی کچھ اس طرح کی ہے اس وقت۔ تو الیکشنز کے بعد اگر وہاں پر کوئی دوسری سرکار بھی آ گئی نا تو آپ یہ مت ایکسپیکٹ کریے گا کہ امریکہ کے جو ریلیشنز ہیں بہت ہی کوئی راتوں رات اچھے ہو جائیں گے ان کے ساتھ، ایسا نہیں ہوگا۔ ان کے اوپر بھی اسی طرح کے دباؤ جاری رہیں گے، اسی طرح کے پریشرز جاری رہیں گے، سینکشنز ان کے اوپر بھی کسی اور بہانے سے لگانا یہ شروع کر دیں گے۔ جب تک ان کو کوئی کوآپریشن نہیں ملتا نا یہ اسی طرح سے کرتے رہیں گے۔